कोरोना के दिनों में, लॉकडाउन के दिनों में आपने घरों में रहना है और पुरअमन रहना है। जो हालात और जो नंबर सामने आ रहे हैं वो उसको सपोर्ट नहीं कर रहे। बिल्कुल जी। और शफात, जैसे हम लोग रोज़ाना की बुनियाद पर ये बात कर रहे हैं कि जैसे लॉकडाउन है, लॉकडाउन के दिनों में पूरी फैमिली जो घर में है, तो बजाय कि घरों में अच्छी बॉन्डिंग बन सके और बच्चों को हम मज़ीद अच्छी एक्टिविटीज़ की तरफ लेके जा सकें, बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जहां पर हम देख रहे हैं कि डोमेस्टिक वायलेंस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। और जब ये डोमेस्टिक वायलेंस होता है तो बच्चे जो हैं वो बहुत बुरे तरीके से सफ़र करते हैं, क्योंकि बच्चों के पास और कोई ज़रिया नहीं होता जहाँ पर बच्चे इसको वेंट आउट कर सकें। बच्चे फिजिकल एक्टिविटी में खुद को मसरूफ नहीं कर सकते क्योंकि बच्चे घरों से बाहर नहीं निकल सकते। और स्पेसिफिकली अगर हम कराची के हवाले से बात करें शफात, तो कराची जैसे कंक्रीट का जंगल है, यहाँ पर इतने यहाँ पर अपार्टमेंट्स हैं कि बड़ा मुश्किल है कि आप अपने आप को छोटे छोटे अपार्टमेंट्स के अंदर जो हैं वो महदूद करके रखें एक ऐसी सिचुएशन में जब आपने घर में देख रहे हैं कि आपके पेरेंट्स मुसलसल लड़ रहे हो। मदिया, कई वजूहात हैं इसकी। वो पेरेंट्स जो कि किसी न किसी एडिक्शन का शिकार है, वो एडिक्शन घर से बाहर जाने की भी हो सकती है, वो किसी भी नौयत की हो सकती है। जब लॉकडाउन होता है तो वो एडिक्शन उनको फ्रस्ट्रेट करती है। इसीलिए कहते हैं ना, इल्लत में इज्जत नहीं है। तो कोई भी इल्लत रखना आपके लिए, आपके घर वालों के लिए बड़ा नुकसानदेह साबित हो सकता है। और बाद में ये बच्चे जो आज लॉकडाउन में हैं और आज जिस तरह से वो देख रहे हैं, वो जिस तरह से अपने वालिदैन को देख रहे हैं और जिस तरह से उनके ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है, ये चीज दुरुस्त नहीं है। ये बच्चे कल को बहुत मनफी किरदार अदा कर सकते हैं मुआशरे। और ना सिर्फ ये, बल्कि हम देख रहे हैं कि क्या पाकिस्तान, दुनिया जहां में हम देख रहे हैं कि डोमेस्टिक वायलेंस के जो केसेस हैं वो मुसलसल बढ़ते जा रहे हैं। और यहाँ पर सबसे ज्यादा तशवीशनाक सूरत हाल ये कि इस लॉकडाउन के टाइम में किस तरीके से पहुंचे उन तमाम तर खवातीन पर जो कि रोजाना की बुनियाद पर अपने घरों में वायलेंस का, मारपीट का निशाना बन रही हैं। इन खवातीन को बाहर निकाल के किस तरीके से इनको रेस्क्यू किया जाए, ये आजकल के टाइम में बहुत बड़ा मौमा बन चुका है। क्योंकि तो जरा सी भी हमें कोई प्रॉब्लम हो, हम उसके लिए अस्पताल नहीं जा सकते, क्योंकि अस्पताल भी एक तरह से नॉर्मल लोगों के लिए बंद कर दिए गए जस्ट बिकॉज ऑफ दिस वायरस। तो ऐसे टाइम में अब ये समझ में नहीं आ रहा कि हम कैसे काउंसलिंग करें उन तमाम तर खवातीन की जो कि घरों में रोजाना की बुनियाद पर मार शिकार हो रही हैं, ना सिर्फ जिस्मानी बल्कि ज़हनी टॉर्चर का भी शिकार हो रही है। इसी वाले से मजीद बात करेंगे और हमारे साथ तो मौजूद हैं सारा दाऊद जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं। सारा, वेलकम टू बाखबर सवेरा। सारा, जो फिगर्स हमारे सामने आ रही हैं, जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हमारे सामने आ रही हैं, वो दिल दहला देने वाली हैं। हम बच्चों की बात तो कर रही हैं, लेकिन क्यों ना उससे पहले उन खवातीन की बात करें जो कि रोजाना की बुनियाद पर घर में वायलेंस का शिकार बन रही हैं एंड दे कैन नॉट वेंट इट आउट। की बात हो रही थी, इसमें मैं ये भी ऐड करना चाहूंगी कि एक जो इस वक्त माहौल बना है, लॉकडाउन है, एक अनसर्टेनिटी है, उसमें सर्वाइवल इंस्टिंक्ट इंसान की जो है वो और ज्यादा एक्टिव हो जाती है, एक्टिवेट हो जाती है, जिससे बहुत एंजाइटी बनती है। और एक थ्योरी में एक चीज कहते हैं डिस्प्लेसमेंट, मतलब कि अपने से कमजोर इंसान पे अपना गुस्सा निकालना, उसको हर्ट करना, क्योंकि आपकी अपनी फ्रस्ट्रेशन या एंजाइटी इतनी ज्यादा हो गई है। तो इस केस में बहुत इम्पोर्टेंट है सबसे पहले तो एक अवेयरनेस पैदा करना सोशली ऑन अ कम्युनिटी लेवल के भाई दिस इज नॉट ओके, ये करना सही नहीं है। नेगेटिव जो भी एनर्जी है, एंजाइटी है, उसके पॉजिटिव चैनल्स क्या हो सकते हैं लॉकडाउन में, और एक्ट आउट करने से अपने आप को किस तरह रोका जा सकता है। तो अवेयरनेस तो सबसे पहला इसका आई थिंक जो है लेवल है। दूसरी बात ये कि डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट बन चुका है, सिंध में तो डेफिनेटली है। इसके अलावा हेल्पलाइंस भी सेटअप की गई हैं पंजाब और सिंध में, लेकिन वो कितनी ज़्यादा लोगों को इसके बारे में मालूम है, अगेन इस पे कोई अवेयरनेस कैंपेन वगैरह होनी चाहिए कि लोगों को मालूम हो कि हम ये कर सकते हैं, इधर जा सकते हैं अगर हमें हेल्प चाहिए। और सोसाइटी और कम्युनिटी का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है।
ہم سب گھروں میں بند ہیں, جو بھی سچویشنز ہمارے گھروں میں چل رہی ہیں, آپ فون اٹھا سکتے ہیں, واٹس ایپ کر سکتے ہیں, ویڈیو کال کر سکتے ہیں, چیک ان کریں اپنے دوستوں کے ساتھ, نیبرز کے ساتھ, آس پاس کے بھائی سب ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں, کسی کو کسی بھی طریقے سے کوئی ہیلپ چاہیے, بات کرنی ہے, لیٹ آؤٹ کرنا ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ایک چیز جو لوگ ریئلائز نہیں کر رہے وہ ڈپریشن ہے. لاک ڈاؤن کی وجہ سے ڈپریشن ہونا سمجھ میں آتا ہے, لیکن لوگ ریئلائز نہیں کر رہے کہ وہ ڈپریشن کی وجہ سے ان کا بیہیویئر ایگریسو ہو رہا ہے اور اس کو انہیں ٹون ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے. کیا کیا جائے؟ بالکل, دیکھیں اویئرنیس ہونا ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے, شعور ہونا کہ میں اس طرح بہیو کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں, اور وہ خود ہی آ سکتا ہے. اس میں فیملی ایک رول پلے کر سکتی ہے, بتا سکتی ہے کہ دیکھیں اس طرح ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, اس کا یہ امپیکٹ آ رہا ہے گھر پہ, فیملی پہ, فیملی کے جو ممبرز ہیں ان پہ. خود سے اگر ایک انسان ڈپریشن میں ہے, چاہے وہ کوئی بھی لیول آف ڈپریشن ہو, وہ خود سے شاید اس کنکلوژن تک نہ پہنچ سکے. سارا کمیونٹی کی کیا رسپانسبلٹی ہے؟ اگر ایک گھر سے چیخنے چلانے کی, مار دھاڑ کی آواز آ رہی ہے, اپارٹمنٹ بلاکس ہیں, نزدیک نزدیک گھر ہیں, پورے پاکستان میں یہی حال ہے, کیا رسپانسبلٹی بنتی ہے کمیونٹی کی؟ کیا کر سکتے ہیں وہ؟ دیکھیں میرے پرسنل اوپینین میں کمیونٹی کو ڈیفینیٹلی ایک رول پلے کرنا چاہیے اور جانا چاہیے, پوچھنا چاہیے خیریت ہے. اگر اتنی زیادہ کنٹینیوسلی اس طرح کی کوئی چیز ہو رہی ہے, اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو ریچ آؤٹ, ٹو فائنڈ آؤٹ آپ کے نیبرز, آپ کے اپارٹمنٹ بلاک میں یا جہاں پہ بھی اسٹریٹ میں اگر کوئی ایسی چیز ہو رہی ہے, بہت امپورٹنٹ ہے جا کے. اچھا سارا, اس کے علاوہ ہم باہر کے ممالک میں تو دیکھتے ہیں کہ اگر ماں باپ کے درمیان کوئی لڑائی ہو جاتی ہے یا ماں باپ کی غفلت کی وجہ سے بچے کو کوئی چوٹ بھی پہنچتی ہے تو اسٹیٹ آ کے وہاں سے بچوں کو لے جاتی ہیں, ان کو فاسٹر ہومز میں تک اسٹیٹ میں رکھتی ہے. ہمارے ہاں پاکستان میں سمہاؤ یہ فیسلٹیز ہی نہیں ہیں. ہم اگر اپنے بچوں کے حوالے سے بات کریں جو کہ روز اپنے گھروں میں وائلنس ہوتا دیکھنے میں, اسکولز کس طریقے سے اپنا کردار جو ہے ادا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ باہر کے ممالک میں تو اسکول چیک بھی کرتے ہیں کہ کہیں آپ کے ماں باپ آپ کو مار تو نہیں رہے یا اونچا تو نہیں آپ سے بات کر رہے. بالکل, اسکولس کا یہ رول ہو سکتا ہے کہ اسکولس کین آلسو کریٹ اویئرنیس ان دا پیرنٹس فرسٹ آف آل, بیکاز دیکھیں پیرنٹس ہی سب سوسائٹی بنتی ہے نا, نیبرز بھی آپ کے پیرنٹس ہیں, آپ کے گھر میں بھی ہیں ایکسیٹرا. تو اسکول ایک لیول پہ تو وہ اویئرنیس ضرور کرے, مے بی آن لائن ویبینارز کیے جا سکتے ہیں اس وقت جو بھی. اینڈ اس کے علاوہ بچوں کے حوالے سے بچوں کو بھی اس چیز کی سم ہاؤ اویئرنیس دے سکتے ہیں, جیسے کہ ایجوکیشن ہوتی ہے اگینسٹ ابیوز, تو بچوں کو بھی یہ ایجوکیشن دی جا سکتی ہے کہ واٹ از ابیوز اینڈ واٹ از ناٹ ابیوز. ہمارے ملک میں سوشل کنڈیشننگ, کلچرل کنڈیشننگ اس طرح کی ہے کہ جی اٹس اوکے, جب تک بالکل ہی کوئی مطلب رولز نہیں ہے یا کچھ نہیں ہے, دیٹ ڈز ناٹ کانسٹیٹیوٹ ایز ابیوز. بالکل. تو ابیوز کی بہت قسمیں ہوتی ہیں. بچوں کو بھی اسکولز اویئرنیس دے سکتے ہیں کہ اگر ان کے ساتھ اس طرح کوئی بہیو کر رہا ہے, کین دے ریچ آؤٹ ٹو دا اسکول, کین دے ٹیل دیئر ٹیچر, کین دے ریچ آؤٹ ٹو سم ون ایلس. آلسو ان کے اسکول کو بھی چاہیے کہ ایگزیکٹلی جو گرمیوں کی چھٹیاں بھی ہیں, جو اسپیسیفکلی لاک ڈاؤن کا ٹائم ہے, اپنے اسٹوڈنٹس کو جو وہ ضرور ریچ آؤٹ کرنا چاہیے. بہت شکریہ جی. سماجی کارکن ہمارے ساتھ سارا داؤد موجود تھی. اور جو ڈومیسٹک وائلنس کی شباب جو ہم بات کر رہے تھے, وہاں پر ہمارے یہاں ایک سوشل نارم بھی بن چکا ہوا ہے کہ اگر آپ کی کوئی لڑائی ہوتی ہے اور ایک عورت مسلسل مار کھا بھی رہی ہو تو اس کے جو آس پاس کے لوگ ہوتے ہیں ان کا اس پہ پریشر یہ ہوتا ہے کہ دیکھو کوئی بات نہیں بیٹا, گھر بس آنا ہے. تو ہمارے یہاں کی عورت باہر شکایت نہیں لگا سکتی چاہے وائلنس ایکٹ موجود ہو. یہ ایک سانحہ ہے میرے خیال میں. ہماری عوام کو اب سوچ بدلنے کی ضرورت ہے. کوئی عورت گھر میں بیٹھ کے پٹ نہیں سکتی, اور اگر ایسا ہے تو پھر اس کے وہاں پہ ضرورت پڑتی ہے کہ کمیونٹی اور قانون اپنی دخل اندازی کرے. اور جو بچے اپنے گھروں میں یہ ہوتا ہوا دیکھتے ہیں, فار دا لانگر رن ان بچوں کی پرسنالٹی پہ کافی برے اثرات جو ہیں وہ دیکھتے ہیں مرتب ہوتے ہیں, اور پھر یہی بچے آگے جا کے اپنی فرسٹریشن ایسے دوسرے لوگوں پہ نکالتے ہیں. خیر جی, ہم کیونکہ کرونا وائرس کے حوالے سے بات کر رہے تھے, دنیا بھر میں اگر ہم دیکھیں تو